बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, बैतुल मुक़द्दस वो मुबारक मुकाम है कि जिसके इर्द गिर्द अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नेमतें और बरकतें रखी हैं, और ये मुकाम इस वजह से भी मुबारक है कि तमाम अंबिया कराम ने यहाँ हाज़िरी दी, और मेराज की रात तमाम अंबिया कराम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इसी मुकाम पर नमाज अदा की। और इस मुकाम को ये भी फजीलत हासिल है कि सबसे ज़्यादा अंबिया कराम यहाँ पर ही मदफून हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात से लेकर आज तक यहूदी मस्जिद अक्सा को गिराने के लिए क्यों तुले हैं, और मस्जिद अक्सा में ऐसी कौन सी चीज़ दफन है कि जिसको यहूदी हासिल करना चाहते हैं, और वो कौन सा मकसद है कि जिसकी वजह से यहूदी जल्द अज जल्द मस्जिद अक्सा पर कब्जा करना चाहते हैं। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक कितनी मरतबा मस्जिद अक्सा को शहीद किया गया और इसको दोबारा तामीर किया गया, और मुसलमानों के किबला अव्वल मस्जिद अक्सा की तारीख क्या है, और आज के दौर में जो फ़लस्तीन में हो रहा है इसके पीछे छुपे हक़ाइक़ क्या हैं, और क्या दज्जाल आने वाला है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, बैतुल मुक़द्दस वो मुकाम है जो तमाम बड़े मज़ाहिब में इज़्ज़त व एहतराम का हामिल है। तमाम बड़े मज़ाहिब यानी यहूदी, ईसाई और मुसलमान इसको इज़्ज़त व एहतराम की नज़र से देखते हैं। मुसलमानों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए अहमियत का हामिल है कि मुसलमानों का किबला अव्वल है, और मेराज की रात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मुकाम पर तमाम अंबिया कराम की इमामत करवाई और मेराज का सफ़र शुरू किया। और यहूदियों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए अफजल है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसी मुकाम पर अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की थी, और इसी मुकाम पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हैकल सुलेमानी तामीर किया था जो बाद में तबाह हो गया। और ईसाइयों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए अहमियत का हामिल है कि यहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, और कुर्बे क़यामत में इसी शहर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हैकल सुलेमानी किस तरह तामीर हुई, और इस वाक़े का पस मंज़र यूँ है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम यानी बनी इसराइल को हिदायत नसीब हुई तो अल्लाह तबारक व तआला उनसे खुश होकर उनको ताबूते सकीना अता फरमाया। ये एक मुक़द्दस संदूक था जिसके अंदर मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के तबरकात थे, और मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के इस्तेमाल की चीज़ें मौजूद थीं। चूँकि इस संदूक में मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के तबरकात मौजूद थे, इसी वजह से ये संदूक बहुत ही बाबरकत था। ताबूते सकीना हासिल करने के बाद ये कौम हर मैदान में फतह हासिल करती, और अल्लाह तबारक व तआला उनको हर मैदान में कामयाबी अता फरमाता। इसके बाद जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत आई तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ताबूते सकीना की हिफाजत के लिए एक हैकल तामीर किया। हैकल सुलेमानी की ये तामीर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से शुरू हुई, जिसको हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 900 क़ब्ल मसीह में मुकम्मल किया। इस हैकल सुलेमानी को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से जिन्नात ने तामीर किया था, लिहाजा ये हैकल सुलेमानी बहुत ही मजबूत और खूबसूरत था। इस हैकल सुलेमानी के अंदर ताबूते सकीना को रखा गया, और किसी भी आम शख्स को हैकल सुलेमानी के अंदर दाखिल होने की इजाज़त न थी। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल की कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान हो गई और गुनाहों के अंदर डूब गई। इस नाफरमानी की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल की कौम पर अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया और उनको हलाक कर दिया। इसके बाद 500 क़ब्ल मसीह में बख्त नसर बादशाह ने यरूशलेम पर हमला किया और हैकल सुलेमानी को तबाह व बर्बाद कर दिया। इस वक्त पूरे शहर के अंदर कत्ल व गारत शुरू हो गई और तमाम यहूदियों को कत्ले आम कर दिया गया। इस जंग के बाद जो यहूदी बच गए वो बख्त नसर बादशाह की कैद में आ गए।
بخت نصر بادشاہ ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا جس نے پوری دنیا پر حکومت کی، اور یہ کافر بادشاہ تھا۔ آخرکار یہودیوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد طلب کی۔ لہٰذا کچھ عرصے بعد ایک سائرس نامی بادشاہ کی حکومت قائم ہوئی، جس نے تمام یہودیوں کو بخت نصر بادشاہ سے آزاد کروایا اور ہیکل سلیمانی کو دوبارہ تعمیر کرنے کی اجازت دی۔ روایات میں آتا ہے کہ اسی جنگ اور قتل و غارت میں تابوت سکینہ گم ہو گیا، اور بعض ماہرین کے مطابق تابوت سکینہ کو بخت نصر نے کہیں دفن کر دیا، اور بعض روایات کے مطابق تابوت سکینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے غائب ہو گیا۔ اس طرح ہیکل سلیمانی کی جب دوبارہ تعمیر مکمل ہوئی تو یروشلم میں یہودی آباد ہو گئے، اور یہ بدبخت قوم کچھ عرصے بعد دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگے۔ تو ان کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان یہودیوں کو حق کی دعوت دی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلایا، اور تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور معاذ اللہ ان کو قتل کرنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ بالآخر یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا، جو حقیقت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہ تھے۔ اس نافرمانیوں کے بعد یہودیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہو گیا، اور ایک ظالم و جابر بادشاہ جو بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم تھا، یہ بادشاہ جسے دنیا ٹائٹس رومی کے نام سے جانتی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قہر بن کر یہودیوں پر مسلط ہو گیا۔ اس نے یروشلم پر حملہ کیا اور تمام یہودیوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا اور تمام یہودیوں کو قتل کر دیا، اور جو یہودی اس قتل و غارت سے بچ کے وہ یروشلم چھوڑ کر کہیں اور چلے گئے۔ اس واقعے کے کئی سالوں بعد جب عرب کے اندر اسلام داخل ہوا اور ہمارے پیارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، تو آج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے جب اسلام یروشلم تک پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اس جگہ پر مسجد اقصیٰ کی تعمیر کروائی، جہاں پر ہیکل سلیمانی تعمیر کیا گیا تھا۔ ہزاروں سالوں تک یروشلم مسلمانوں کے قبضے میں رہا اور تمام مذاہب کے لیے یروشلم کے دروازے کھلے تھے۔ اس کے بعد زمانہ یوں ہی گزرتا گیا اور بالآخر یہ 19ویں صدی شروع ہوئی۔ تو 19ویں صدی میں جب دوسری جنگ عظیم ہوئی تو اس جنگ میں امریکہ اور برطانیہ کی سازش سے یہودیوں کو دوبارہ یروشلم میں آباد کر دیا گیا، اور اس طرح مسلمانوں میں نہ ختم ہونے والی جنگ شروع ہو گئی۔ معزز سامعین، آج یہ یہودی مسجد اقصیٰ کو شہید کر کے یہاں پر ہیکل سلیمانی کو تعمیر کرنا چاہتے ہیں اور تابوت سکینہ کو دوبارہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہودیوں کا یہ ماننا ہے کہ تابوت سکینہ مسجد اقصیٰ کے نیچے دفن ہے، لہٰذا اس وجہ سے وہ مسجد اقصیٰ کو شہید کرنا چاہتے ہیں اور تابوت سکینہ کو حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اسی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے یہودیوں نے کئی بار مسجد اقصیٰ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہے۔ معزز سامعین، آج جو دنیا کے حالات چل رہے ہیں، یہ وہ وقت ہے جس میں قیامت کی تمام چھوٹی چھوٹی نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں اور آہستہ آہستہ بڑی نشانیوں کا ظہور ہو رہا ہے۔ یہودی چونکہ دجال کو اپنا مسیحا مانتے ہیں، لہٰذا دجال کی آمد سے پہلے یہودی یہ چاہتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر کے وہاں پر ہیکل سلیمانی کو تعمیر کیا جائے اور یہ تابوت سکینہ کو حاصل کیا جائے۔ یہودی ایسی بدبخت قوم ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا دشمن اور دجال کو اپنا مسیحا مانتی ہے۔ معزز سامعین، یاد رہے کہ دجال کا ظہور اس وقت ہوگا جب دجال کے پیروکار سب سے زیادہ طاقتور ہوں گے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ طاقتور قوم یہودی قوم ہے، اور یہی وہ قوم ہے جو دجال کو اپنا مسیحا مانتی ہے۔ لہٰذا اس وقت سے یہودی مسلمانوں پر ظلم و ستم کر کے مسلمانوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور پوری دنیا پر حکومت کرنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا جب یہودیوں کا مسیحا دجال اس دنیا میں آئے گا تو اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام یہودیوں کو اور دجال کو نیست و نابود کر دیں گے اور ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔